अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी, जो सबसे पहली खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ये है कि आपको अच्छे तरीके से पता है कि जब इमरान खान की गवर्नमेंट जो है वो गई थी और उसके बाद पीडीएम वजूद में आया, फिर जो कुछ हुआ वो सब कुछ आपके सामने है। तो आपको अच्छे तरीके से पता है कि इमरान खान जो है वो अपने दौरे इक़्तिदार में क्या कहा करते थे। वो ये कहा करते थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका हुआ है, सिर्फ ये लोग अनाउंस नहीं करते। यहाँ तक कि खान साहब ने तो पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने की जो तकरीर है वो तैयार करके रखी हुई थी। ये सब चीज़ें जो हैं वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, आपको भी अज़बर है। तो अब हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त स्पीच दी है। स्पीच तो मैं आपको नहीं बताऊंगी, लेकिन जो उसके अहम निकात हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। शहबाज शरीफ ने कहा है कि अब फाइनली दिन रात मेहनत करने के बाद मुल्क अपने पाँव पे दोबारा खड़ा हो गया है। और मज़ेदार बात यह है कि अभी तक हुकूमत को आए हुए सिर्फ 1 साल हुआ है। उन्होंने कहा कि मुश्किल फ़ैसले हम कर चुके हैं, मगर आगे का सफ़र भी अभी फ़िलहाल इतना आसान नहीं है जितना कि होना चाहिए था। लेकिन उन्होंने कहा कि काफ़ी आसानियाँ हो चुकी हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क अपने पाँव पर दोबारा खड़ा हो चुका है और उन्होंने कहा कि तामीर और तरक्की जो है वो और अमन और भाईचारा जो है उसकी अब हमें ज़रूरत है। तो आपको क्या लगता है कि नून लीग का जब जब दौर आया है, आपको नहीं लगता कि हमारे मुल्क के अंदर सड़कें भी बनी हैं, पुल भी बने? यही खान साहब कहा करते थे ना कि पता नहीं कितना पैसा है, ये बहा रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, ये वो कर रहे हैं। और कहा जाता था कि खान साहब की तरफ से कि जनाब मेरी तो 100 डेज़ के अंदर अंदर जो है वो करप्शन का पैसा वापस लेकर आऊँगा, पता नहीं कितना पैसा, कोई नहीं पकड़ा गया। सब झूठा बयानिया था बहरहाल आपके सामने। तो बहरहाल पाकिस्तान जो है उसके बारे में शहबाज शरीफ ने ये भी कहा कि आईएमएफ का ये जो प्रोग्राम होगा ये आखिरी प्रोग्राम होगा। हालांकि ज़ाती तौर पे अगर आप मुझे पूछे तो मुझे लगता है कि अभी भी पाकिस्तान में बहुत सारी मुश्किलात हैं, शायद इनको पैकेज लेना पड़ जाए। लेकिन अगर शहबाज शरीफ इतने वसूख से ये बात कर रहे हैं तो ये बहुत ही कमाल की बात है। जनाब, एक और ख़बर आपके साथ शेयर करनी है। कुछ लोगों के लिए बुरी खबर होगी और ये ख़बर ये है कि आपको पता ही है कि जब कोई सरकारी अफसर जो है अगर उसका इंतकाल हो जाता था ड्यूरिंग सर्विस, तो उसके जो बच्चे या उसके ख़ानदान के जो करीबी लोग होते थे या जो उसके वर्सा होते थे, उनको उनकी जगह पे नौकरी मिलती थी। तो अब ख़बर जनाब ये है कि दौरान सर्विस इंतकाल करने वाले जो सरकारी मुलाजिम होंगे, उनकी जगह पर जो उनके फैमिली मेम्बर को सहूलत दी जाती थी मुलाजमत की, अब उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो ऑब्वियसली कुछ लोगों के लिए ये खबर बहुत बुरी है और इसकी क्या तफसीलात है मैं आपके सामने रख देती हूँ। स्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने बाकायदा तौर पे ऑफिस मेमोरेंडम जारी कर दिया है, जिसमें उन्होंने तमाम वजारतों और डिवीजन्स को नए फैसले पर अमल दरामद करने की हिदायत कर दी हैं। नोटिफिकेशन जनाब जारी हो चुका है, जिसमें ये कहा गया है कि ये सहूलत सुप्रीम कोर्ट के 18 अक्टूबर 2024 के फैसले की रोशनी में ये वापस लिया गया है और फैसले का इत्तलाक भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तारीख से होगा। और दौरान सर्विस इंतकाल करने की सूरत में सिविल सर्वेंट्स को वज़ीर आज़म मुआवनत पैकेज के तहत जो है वो दीगर मराहत और सहूलतें जो है वो बदस्तूर जारी रहेंगी। लेकिन स्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने वजाहत की है कि कानून नाफिज करने वाली एजेंसीज के वो शोहदा जो दहशत गर्दी के वाक़यात में शहीद हुए होते हैं, उनके वर्सा पर इस फैसले का इत्तलाक नहीं होगा, जबकि फैसले का इत्तलाक सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले की गई जो तकर्रियाँ हैं उनके ऊपर भी नहीं होगा। तो ये जनाब तफसीलात थी इसकी, जो कि मैंने आपको बता दी हैं। और अब चलते हैं जी अगली खबर। अगली खबर जो है वो जनाब वो भी कुछ लोगों के लिए खुशखबरी होगी और कुछ लोगों के लिए अच्छी खबर नहीं होगी कि ट्रंप को एक और झटका लगा है। अब ट्रंप को एक और झटका क्या लगा है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ कि जज ने जो ट्रंप ने कहा था कि यूएस एड को हम ख़त्म करने जा रहे हैं, उसको मुकम्मल ख़त्म करने से रोक दिया है। जनाब, आपको बता दूं कि अमेरिकी जज ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को यूएस एड को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने से रोक दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जो है वो जज कॉल निकोलस हैं, उन्होंने 2200 मुलाजमीन को जबरी रुखसत पर भेजे जाने पर आर्जी पाबंदी जो है वो आर्जी जो आयद कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जज ने एजेंसी के तकरीबन तमाम ओवरसीज़ मुलाजमीन को 30 रोज़ में वापस बुलाने के खिलाफ हुक्म जारी किया था, जिसमें यूनियन ने अदालत से दरख्वास्त की है कि ट्रंप ने जो इकदाम किया है कि कांग्रेस से इजाज़त भी नहीं ली है, इसके लिए ट्रंप का इकदाम जो है वो गैर आईनी है, लिहाजा अदालत ने इसको रोक दिया है। तो कुछ लोगों के लिए अच्छी खबर है, कुछ लोगों के लिए जनाब ये बुरी खबर है। एक और बड़ी अहम खबर जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और वो खबर ये है कि अदालत ने 31 यानी कि 31 मुकदमात में शामिल तफ्तीश होने के लिए बुशरा बीबी की दरख्वास्त को कबूल कर लिया है।
کیا تفصیلات ہیں ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں جی امجد علی شاہ، انہوں نے اڈیالہ جیل میں بشرا بی بی پر 26 نومبر کے بعد درج 31 مقدمات کی سماعت کی ہے، جس سلسلے میں بانی پی ٹی آئی کی جو اہلیہ ہیں ان کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا، اور اس دوران 31 مقدمات کے تفتیشی افسران بھی عدالت کے اندر پیش ہوئے۔ دوران سماعت بشرا بی بی نے عدالت میں یہ کہا کہ شامل تفتیش ہونے سے پہلے بانی پی ٹی آئی اور وکیل سے مشاورت کرنی ہے، مشاورت کے بعد اپنا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروانے کے لیے انہوں نے کہا کہ میں تیار ہوں۔ شوہر اور وکیل سے انہوں نے کہا کہ آج ملاقات کروا دی جائے تو آج ہی شامل تفتیش ہونے کو تیار ہوں۔ بشرا بی بی نے بانی پی ٹی آئی کی موجودگی میں شامل تفتیش ہونے کی عدالت سے درخواست کی، جس کے بعد عدالت نے ایس او پیز کے مطابق بشرا بی بی اور عمران خان اور ان کے وکیل سے ان کی ملاقات کا حکم دے دیا۔ بعد میں انسداد دہشت گردی عدالت نے بشرا بی بی کے 31 مقدمات کی جو سماعت ہے وہ 7 مارچ تک ملتوی کر دی۔ اچھا، یہاں پر میں آپ کو ایک اور امپورٹنٹ بات بتا دوں کہ بشرا بی بی کے اوپر یہ جو 31 مقدمات ہیں یہ تو بیچ میں گاہے بگاہے چلتے رہیں گے، لیکن جناب علی خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی کو 3 سال کی اب قید جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، یہ میری اطلاع ہے۔ اب آپ کہیں گے وہ کیسے؟ چلیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بشرا بی بی کے وکلا جو ہیں انہوں نے ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کی عدالت میں 26 نومبر کو پی ٹی آئی کا جو جتھا لے کر بشرا بی بی لے کر گئی تھیں، اور وہ جو انہوں نے وہاں سے پھر بھاگی تھیں اور گنڈا پور کی گاڑی میں بیٹھ کے بھاگی تھیں، اور جس طرح سے انہوں نے بڑکیں ماری تھیں اور لوگوں کو لے جا کر انہوں نے نقصانات کیے تھے، اس میں غیر قانونی داخلے اور احتجاج کے مقدمے میں قبل از ضمانت گرفتاری جو ہے اس کی درخواست دائر کی تھی۔ عدالت نے تفتیشی افسر کو ہدایت کی کہ وہ اڈیالہ جیل جا کر بشرا بی بی سے جو ہے وہ 17 فروری تک اپنی رپورٹ پیش کریں اور ان سے تفتیش کریں، اور مقدمہ جو ہے وہ بشرا بی بی کے اوپر پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر ایکٹ ہے جی 2024 اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی واضح خلاف ورزی کی ہے، اور جو الزام لگایا گیا اس میں یہ درج کیا گیا ہے ساری چیزوں کو، تو اس لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میری اطلاعات یہ ہیں کہ بشرا بی بی کو 3 سال کی قید جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ ساتھ ہی آپ کو میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ ججز نے جو خط لکھا تھا اس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر من اللہ نے چیف جسٹس پاکستان کو جو خط لکھا، جو آئینی سے زیادہ ایک سیاسی دستاویز جو ہے وہ لگ رہی تھی، تو ان ججز کے موقف جن کو خواہش کہنا زیادہ مناسب ہوگا، ان کے مطابق 26ویں آئینی ترمیم کو عدالت میں چیلنج کیا گیا ہے، لہٰذا اس کی روشنی میں سپریم کورٹ کے ججز کی نئی تعیناتیوں کو ملتوی کیا جائے کہا گیا ہے۔ خط میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس مرحلے پر ججز کی تقرریاں ہوئیں تو عوامی اعتماد جو ہے وہ مجروح ہو جائے گا۔ آسان الفاظ میں یہ خط جو ہے وہ صرف اور صرف ایک خواہش اور شکایت کے اوپر مبنی ہے، اور اس کا اظہار بار بار وہ لوگ کرتے ہیں، اور راوی اس خط میں 2 ہی جملے لکھ دیتا تو زیادہ بہتر ہوتا کہ مجھے چیف جسٹس کیوں نہیں بنایا، اور دوسرا یہ کہ میں نہ مانوں ہار یا میں نہ مانوں یار، اور آئینی ترمیم کا حصہ ہے یہ سب چیزیں، اور اس وقت وہ لاگو ہیں۔ وہ وقت گزر گئے جب افتخار چودھری جو ہوا کرتے تھے انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر دھونس جما کر اپنی مرضی کی ترمیم پاس کروا کے ججز کو مطلق العنان بنا دیا تھا، اور اب پارلیمان نے اپنی بالادستی قائم کی ہے اور اس کی نگہبانی کرنا بھی وہ لوگ جانتے ہیں۔ پارلیمان کو پتہ ہے کہ ہم نے قوانین کو کیسے بنانا ہے اور کیسے اس پہ امپلیمنٹیشن کرانی ہے۔ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ اور یہ جو بیچ میں چند ایک غنڈے حضرات ہیں ان کے درمیان ایک جنگ جو ہے وہ جاری ہے، اور جیتے گا کون؟ جیتے گا تو وہی جو حق پرست ہوگا۔ بہرحال آپ کو بتا دوں کہ ججز کی ٹرانسفر اور سینیورٹی کے حوالے سے جو سوالات اٹھائے گئے ہیں وہ الگ قانونی نکات ہیں اس میں، جنہیں اپنے وقت اور طریقے سے حل کیا جائے گا، اور آنے والا وقت بتائے گا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ فی الحال اونٹ جس کروٹ بیٹھا ہے بالکل صحیح بیٹھا ہے اور سکون سے آرام کر رہا ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔